परदेश में जे नबखो बैठे अठारह बरस के पाल को से मुरादों से पाला शादी का जमाना जब करो किसे मैं गिला खिदमत का वज कुछ भी न मिला सहरा बरस के पाले को परदे आप इधर की मौत है मरना जवान बेटे का सफर जान से करना जवान बेटे का गजब खून में भरना जवान बेटे का सीधा मैं सीधा मैं जवान शबाब था के शहे मशरक से झूठे मैं बाबर से जुड़े पिदर को ना
مرگ راحت جا کلیجہ زخمی ہو جب دل کو پھر قرار کہا ادھر تو سینے اکبر سے گزرے نو کے سنا لو ادھر دو نگاہ کی شینے زمین زمین گیا زمین گیا پکارتے ہوئے دوڑے میرے شہید پسار میرے جوان میرے محروم میرے سعید پسار میرے حسی میرے یوسف میرے رشید پسار غریب ہو گئے غریب ہو گئے غریب ہو گئے پدر باج نئی واردات ہے بیٹا خبر میرے خلیق میرے کم سخن علی اکبر جوان مر گئے غریب الوطن علی اکبر اجاڑ کر گئے عشقیان لوٹ لیا دعائے مجھے کربلا دعائے مجھے کربلا لے لو لیا پکارتے تھے کہ اے شیر پھر پکار مجھے نہیں بتانے کے لاشا یہ نہ بیکار مجھے تیرے فراق میں ہے زیست ناگوار مجھے صدا زرا صدا زرا جمل کبا مجھے گلے لگا لو گے سینہ ہمارا جلتا ہے کلیجہ مجھے گھر میں پکاری دیوڑے سے بانو پسر ملا کے نہیں بتاؤ مرہمے زخمے جگر ملا کے نہیں ستم کے ابر میں میرا قمر ملا کے نہیں علی کے لالا علی کے لالا علی کے لالا ملا یہ نہیں شتاب لا میرے منتوں کے پالے کو تمہیں ظلم تمہیں سے لگا صدائی دور سے نگا جناب قبلہ کعبہ بائی اللہ حضور حال سے بیٹے کے کیا نہیں آگا زبان اڑ زبان اڑ گئے جالتی ہے بکان بکان
जो भर दौड़े, ये दर्द दिल थके थामे हुए जिगर दौड़े, कभी तो फौज पा मानिंद शेर नर दौड़े, कभी उधर गए कभी उधर गए कभी उधर गए बस तलाश मिले जमी पाखोन जमी पाखोन जमी पाखोन अजीब हालते फरजंद ना जवा देखी अतस होटो पा निकली हुए जुबा देखी खमार से चेहरे पा जर्दी लबो पजा देखी कलेजा पड़ गया कलेजा पड़ गया कलेजा पड़ गया कदम उखड़ता था हुसैन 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 उजाता था। सलवात जिसने दरे बागे पंजतान देखा उसी ने रोज़े रिज़वान का बसारत किधर गई है माँ मिली नलाश पिसर की तमाम रंदेखा जवान बेटे ना तुमने पहचानी ये किसका नजर बाजार है ये किसका नजर बाजार है ये किसका देखा सलामी जिसने दा जब खा के सिनाक भरे जीशाए माँ की खिदमत में कोई आन के मेहमान घर में लाशे को लिए शाह शहीदाए नागर का बदल गरे गागर जागरे बा सदा कत्ल हुए सुफिसानी बानवा मिल गए मिल गई बगज
सर मरता है, सामने आंखों के ये नूर नजर मरता है। अब कोई दम मेरा रश के खमर मरता है, मुझे बार निधान, हाथ फैला के ये चिल्लाई के है, है मेरे लाल क्या गजब हो गया। अ बादश ने खिसार रासायन मेरे साम पासा कर हमें छाती से लगा लो इदाम रजे तुम्हारे बुला रजे आए तुम्हारे बुला। फिर ये घर शाह के से देखा हमने खबर पहुंचाए। झूठ है मैंने तो हरगिज नहीं बची खाए, आप तक बेटे को तकदीर सलामत लाए। देखे अदल कदल देखे अदल कदल दल मेरे मर गए से पहले हो मातम ये तुम्हारी औलाद। फिर मैं दुनिया फिर मैं दुनिया से गुजर लो बिशा दादी कहलाऊंगी उतबा मेरा बतन होगा तेरा वर्णन मिया तेरा वर्णन मिया आखी सुन के सदरान जो मलाल दर्द छाती में उठा गए हुआ और बिहार दिल में ये दो के रोने लगा दिल में ये दो के रोने लगा। हम सफर करते हम आ गए हम सफर करते हम आ गए जाने का बर में होएगा कफन खा चेहरा होगा ना दुल्हन होगी नाला ना दुल्हन होगी ना
माशाल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिललाहिल अलीयिल अज़ीम। अऊज़ु बिललाहिस समील अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हसबनल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यबलगु मिदहतुहुल क़ाइलून ولا يحسن أماه العد ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدرك بعد الهمم ولا ينال غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نات موجود ولا وقت المعدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وتداعى بالصخور ميدان أرضه الصلاة والسلام على من اختاره من شجرة الأنبياء ومشكاة السياح والمنهاج البادي والكتاب الحادي مولده بمكة وهجرته بالطائبة علاوم بها ذكر بحجة الكافية ومؤيدة الشافية أرسله بالدين المشهور والإنسان علم المعصور والكتاب المستور ونور السات والسياء اللعم سيدنا الممجد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين معصومين المظلومين لعنة الله على أعدائهم أجمعين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال حق سبحانه تعالى في محكم كتابه المبين هو أصدق الله الصادقين قول الحق بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون معزز سامعین اکرام، حاضرین گرام قدر، تمام تعریف اس معبود حقیقی کے لیے جو دعاؤں کو مستجاب کرنے والا ہے۔ درود و سلام مختص محمد و آل محمد کے لیے۔ سلسلہ اداء سید الشہداء بالخصوص مسجد باغ زہرا اشرے کی یہ چھٹی مجلس
अभद्राज समाज फरमा रहे हैं।